औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं चौधरी अफजाल द्रावड़ वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन के प्लेटफार्म से आपके लिए किताब पेश कर रहे हैं जामिया तसव्वुर हयात, खुदा की रज़ा और मखलूक की फ़लाह। इस किताब के मुसन्नफ़ सोशल और पॉलिटिकल स्कॉलर चौधरी मोहम्मद अरशद सोनीपति। ये किताब हमारी रहनुमाई करती है कि मौजूदा दौर में इस्लामी तालीमात पर अमल करके हम कैसे ज़िंदगी गुजार सकते हैं और इस्लामी तालीमात की रोशनी में मखलूक की फ़लाह के लिए क्या किरदार अदा कर सकते हैं। कुरान और सुन्नत और हदीस की रोशनी में अपने समाजी, माशी, मशरती मसाइल को कैसे हल कर सकते हैं। इस किताब को कोटेशन के लिहाज से पेश किया गया है। हर कोटेशन की अपनी अहमियत है। हर कोटेशन हमारी जो रहनुमाई करती है कि हमने किस तरह कामयाब होना है। तो स्टार्ट करते हैं आज की किस्त। आज की किस्त जो स्टार्ट करने हैं ये नेक्स्ट चैप्टर है और इसका अनवान है सियासत व अमवार हुक्मरानी। हम कुरानी तालीमात और इस्लामी असूलों के ताबे रोशन ख्याल, तरक्की पसंद और सेहतमंद माशरे की तश्कील चाहते हैं। हम भले धोखा ना दें मगर दुनिया में तो धोखे हो रहे हैं, इसलिए कानून इस तरीक़ाकार पर बनता है जो अमूमी हैसियत रखता है। मज़ीद लिखा गया, मनसब के मुताबिक ही इज़्ज़त और ज़िल्लत होती है। जैसे कि जितना ऊपर से कोई गिरता है उसी कदर और वज़न के मुताबिक उसको चोट ज़्यादा लगती है। इसी तरह जितनी जिसकी इज़्ज़त ज़्यादा होती है, गलत करने पर ज़िल्लत भी उसी दर्जे की होगी। जिन अक़वाम का रहन सहन और तर्ज अमल एक हो, उनको आपस में तकसीम करना और तकसीम के बाद इनको मिलने ना देना, नफ़रत दलाना और लड़ा कर गैर फितरी और अक़वाम पर जुल्म होता है। मज़ीद लिखा गया, आज के दौर का अलमिया है कि दूसरों को घटिया समझने वाले, घटिया किरदार के मालिक, मुतकब्बर लोगों को बड़ा आदमी कहा जाने लगा। फ़ौज का सिपाही जानवर की तर्ज पर अनमोल धन होता है, जिसे जानवर अपने ऊपर नाइंसाफ़ी को मजबूरन बर्दाश्त करता है और बोल कर नहीं सुना सकता। उसी तरह सिपाही भी अपनी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ चलने में अपनी मन मर्ज़ी खो बैठता है। और फ़ौज का ऑफिसर तबका अच्छा मैनेजर तो है, प्लानर यानी कि इत्तेहाद की सलाहियत रखने वाला नहीं। और प्लानर कौमों को लीड करते हैं, मगर जिनमें इत्तेहाद की सलाहियत ना हो और उन्हें प्लानिंग के शोबे में भेज दिया जाए, तब मैनेजर अपना मौसर किरदार अदा करके इन पर मुसल्लत रहते हैं। अगली कोटेशन में लिखा गया, जलूसों और जलसों में लोगों की भीड़ भाड़ को मैं कामयाबी नहीं समझता। अंग्रेज़ी दौरे हुकूमत की पैदा करदा फ़िक्री ग़ुलामी यानी कि डिवाइड एंड रूल की पॉलिसी के नतीजे में नफ़रतों की आग ने 1947 यानी कि 1947 में तकरीबन 30 लाख लोगों को जला डाला था और उस वक्त से लेकर आज तक आग बुझी नहीं। हमारे वसाइल लुट रहे हैं, महंगाई ने ज़िंदा रहना दो भर कर दिया, मगर फिर भी हम आज़ाद हैं। अगली कोटेशन में है, गुर्बत पैदा करके गुर्बत को नहौसत कहने वाले ख़ुद भी मनहूस हैं, जिनकी खिदमत की बातें तो फ़कत मुनाफ़कत भरी बातें ही होती हैं। इनकलाब के लिए दावत देना दुनिया का मुश्किल तरीन काम इसलिए है क्योंकि अपने मिजाज और मफादात से हटकर अमल की दावत है, मगर दुनिया में बुलंद मकाम भी वही रखता है जो मुश्किल तरीन कामों को चैलेंज करता है। मज़ीद लिखा गया, सिंध ऐसी धरती है जहाँ इज्तिमाई किरदार अदा करने का सबसे ज़्यादा जज्बा है, मगर यहाँ के इज्तिमाई सियासी जज्बे को लासानी बुनियादों पर सियासत की भींट चढ़ा दिया जाता है, यानी अगले दर्जे में सियासी लोगों के अलाकार बन जाते हैं। इसीलिए यहाँ खुद से सियासी नर्सरियाँ उगाई जाती हैं। मज़ीद लिखा गया, इनकलाबी आजमाइशों से बचने की दुआ नहीं मांगता, बल्कि आजमाइश में पूरा उतरने के लिए मांगता है, क्योंकि आजमाइश तो इनकलाबी अमल में कामयाबी का लाजमी तकाजा है।
اور رب تعالیٰ کے ساتھ دینے کی وجہ سے ہر مشکل کے بعد کامیابی پر اس کا بھروسہ اسے ذہنی طور پر پسپا ہونے سے بچاتا ہے۔ یعنی کہ اسے یقین ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی ذات پہ اس کی اتنا بھروسہ ہے کہ جتنا مشکل ترین وہ کام کرے گا اور آخر میں اللہ تعالیٰ اس کو کامیابی عطا کرے گا، اور یہ جو ذہنی طور پہ وہ سٹرانگ ہوتا ہے، وہ بھروسہ ہوتا ہے، اس کو وہ ہارنے نہیں دیتا۔ مزید لکھا گیا، سیاسی سوداگروں کے پاس ذاتی مفادات اور لالچ کے سوا ہے بھی کیا؟ ایک دور میں کسی خاص قوم پر خاص حالات میں زیادتی ہوئی ہو، مگر ضروری نہیں کہ ہر دور میں ویسا ہی ہو۔ اس لیے کسی خاص گروہ کے ٹائٹل سے ظلم کے خلاف تحریک ناکام ہو جائے گی، کیونکہ ہر قومیت، لسانی و مذہبی گروہ میں ظالم بھی ہیں اور مظلوم بھی ہیں۔ مزید لکھا گیا، کمرے کا ایک دروازہ ہے اور کھڑکیاں زیادہ ہیں۔ ہمارے لیڈر کھڑکیوں میں کھڑے ہیں، جبکہ کھڑکیوں میں گرل بھی لگی ہوتی ہے جہاں سے باہر نکلنے کا قطعاً راستہ نہیں، اور کمرے میں گھپ اندھیرا بھی ہے۔ ان میں سے جو بھی اوپر اٹھتا ہے گرل کو ٹکرے مارتا ہے اور پھر مایوس ہو کر بیٹھ جاتا ہے۔ اسی طرح تبدیلی لانے کا صرف ایک ہی راستہ ہے جسے تاریخ کے کامیاب لوگوں نے ہی پایا ہے۔ تب ہی وہ لوگ کامیاب ہوئے، اور کامیابی والے راستے کو ہی صراط مستقیم کہا گیا۔ اس راستے کی رہنمائی قرآن مجید کرتا ہے، مگر المیہ ہے کہ انسانی تاریخ کے کامیاب لوگوں کی طرز پر قرآن مجید سے کوئی رہنمائی لینا نہیں چاہتا، اور تبدیلی آ جانے کی تو سبھی خواہش مند ہیں، مگر تبدیلی لانے کے لیے کوئی کردار ادا نہیں کرنا چاہتا۔ مزید لکھا گیا، جلال الدین محمد اکبر کی مخالفت سے اس کے قرابت داروں یعنی کہ اس کے رشتہ داروں نے اس لیے کی کہ پہلے درجے میں اس کی نئی سیاسی حکمت عملی کو وہ سمجھ نہیں پائے، اور آہستہ آہستہ جب اس کی سیاسی حکمت عملیوں کو سمجھا گیا، تب اکبر نے 50 سال سے زیادہ سکون سے حکومت کی۔ مغلوں کی عظیم سلطنت کا سہرا ترہ امتیاز رواداری کی بنا پر جلال الدین اکبر کے سر پر ہے، اور تاریخ میں گریٹ اکبر یعنی کہ اکبر اعظم کہلائے۔ اگلی کوٹیشن میں ہے، کامیاب لیڈرشپ کی 3 خصوصیات ہیں: مخلص، باصلاحیت اور سمجھدار ہونا۔ ان خصوصیات کی کسوٹی پر ہی لیڈرشپ کو پرکھا جا سکتا ہے، مگر آج رائج نظام نے رہنما کے لفظ کو بھی پیٹ کر رکھ دیا۔ رہنمائی کا کوئی معیار نہ رہا، اور مورسی سیاست میں بچوں کو بھی رہنما کہا جانے لگا۔ دھڑے پیٹنے والے بیلنس تجزیہ نہیں کر پاتے، اور آج کا المیہ ہے کہ ہر تجزیہ نگار دھڑا پیٹتا ہوا نظر آتا ہے، گویا کہ وہ کسی پارٹی یا شخصیت کا وکیل ہو۔ مزید لکھا گیا، تربیت کا مقصد رکھے بغیر عوامی جلسے کرنا، اجتماعات سے خطاب کرنا، مجھے ایسا لگتا ہے جیسے چیل اور کووں کو خطاب کر رہا ہو، اور وہ سن کر الگ الگ حیثیت میں اڑ جائیں گے، اور یہ اپنے مقصد میں تو استعمال کر لیں گے، مگر میرے مقصد پر پورے نہیں اتریں گے۔ چیل اور کووں کی مثال اس لیے دی گئی کہ حرام پرندے ہی کھانے کے کام بھی نہیں آتے، یعنی کہ حرام پرندے کھانے کے کام بھی نہیں آتے۔ مزید اگلی کوٹیشن میں ہے، ایسی لیڈرشپ جن کو حلال، حرام، جائز اور ناجائز کا احساس نہ رہے، تب ان کا فرعونی خصلتوں پر مبنی نظام کے خلاف جدوجہد نہ کرنا اس رائج نظام سے مطمئن ہونا ہوتا ہے۔ اس نظام کے خلاف کاوشیں، انبیاء کی جانشینی اور اس نظام کی مدد کرنا فرعون کی سپورٹ کرنا ہے۔ یعنی کہ اگر آپ جو بہترین جو نظام ہے جو قرآن و سنت کے مطابق ہے، اگر اس کو آپ اس کی کاوشوں کو سپورٹ کریں گے تو آپ انبیاء کی جانشینی کا رول پلے کریں گے، ان کی سنت کو اپنائیں گے۔ اگر آپ اس غیر اخلاقی جو نظام ہے جس میں ظلم ہو، زیادتی ہو، جس میں لوگوں کو قوانین کے مطابق انصاف نہ ملے، تو آپ فرعون کی سپورٹ کر رہے ہیں، اور کچھ بھی کردار
ادا نہ کرنا بنی اسرائیل کی روش ہے۔